बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपके लिए मज़ेदार से पसंदीदा की रेसिपी लेकर हाजिर हो गया हूँ। मज़ेदार, टेस्टफुल, यूनिक पसंद है। आप घर में इजी तरीके से किस तरीके से बना सकते हैं आपको मुकम्मल गाइड करूँगा, मुकम्मल वीडियो दूंगा। आपको सारी रेसिपी में स्टेप बाय स्टेप दिखाऊँगा। अगर आप मेरे तरीके से पसंद बना दे तो इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएंगे और इतने ज़बरदस्त और टेस्टफुल पसंद बन के रेडी होंगे कि खाने वाले उंगलियाँ चाट जाएंगे। मज़ेदार, टेस्टफुल, यूनिक पसंद की रेसिपी आपको मुकम्मल दूंगा, मुकम्मल गाइड करूँगा। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, प्यारा सा कमेंट कर दें। चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, पसंद बनाने के लिए पसंदों का गोश्त ले लिया। इतने बड़े बड़े जो है ये आपने इस तरह के जो है पसंद काट लेना है। इस टाइप में एक एक पसंद जो है इसको चॉपिंग बोर्ड पर रखेंगे। इसको इस तरीके से आपने, ये बेलन हर किसी के पास मौजूद होगा, इससे आपने इस तरह से इसको पीटना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपने अपने पसंदों के गोश्त को जो इस तरीके से पीटना देखें। पहले आपको इसकी मोटाई दिखाई थी और अब इसकी मोटाई देखें। इस तरीके से आपने इसको अच्छी तरह से पीट लेना है। इस तरह से आपने पीट के उसके बाद आपने टुकड़ा करना है। अगर आप पहले टुकड़ा कर देंगे तो फिर जो है आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी, एक एक पसंदों को पीटना पड़ेगा। इस तरह से आपने पूरे एक दफ़ा गोश्त आपने पीट दिया इस तरीके से। उसके बाद आप जितना टुकड़ा करना चाहें, जिस हिसाब से करना चाहें आप अपने टुकड़ा कर लें। इस तरीके से पसंदों को पीट लेंगे। देखें इसकी मोटाई देखें, ये इसकी मोटाई है। अभी इसको पीटेंगे ना, उसके बाद इसकी मोटाई देखिएगा आप दोस्तों। पहले उसकी मोटाई देखी थी आपने और अब इसकी मोटाई देखें। ये इस तरीके से हमारा पसंदीदा गोश्त हो गया है। देखें इस तरीके से जो आपने पसंदीदा गोश्त पीट लेना सारा। आपने इस तरह से अपने पसंदों को फ्लेट करना है। आपके पसंद इस तरह से फ्लेट हो जाए ना, फिर उसके बाद आप जिस हिसाब से आप पीस काटना चाहो उस हिसाब से आप पीस काट सकते हैं। ठीक है, देखिए मैं इसके इतने पीस रखूँगा, इतने मैं इसको 20 से आधा कर लूँगा। इस तरीके से इस तरह से मैं पसंदे को काट लूँगा। ठीक है, इस तरीके से मैं सारे पसंद काट लूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए दोस्तों, ये अपने पसंद अपने पूरा काट लिए हैं। जरा एक बाउल ले लेंगे, इसके अंदर दही ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने एक पाव से थोड़ा ज़्यादा दही लिया है। इसके बाद ये मेरे पास कुछ स्पाइसेस हैं। 1 टीस्पून मेरे पास 1 टेबलस्पून मेरे पास जो है धनिया पाउडर है। 1 टेबलस्पून मेरे पास लाल पिसी हुई मिर्च है। 1 टेबलस्पून मेरे पास हल्दी है। 1.5 टेबलस्पून मेरे पास टिक्का मसाला है। और ये मेरे पास कसूरी मेथी है 1 टेबलस्पून। इसको अच्छी तरह हाथ से क्रश करके फिर डालिएगा। और ये मेरे पास 1 टेबलस्पून नमक है, इसके अंदर ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये मेरे पास लहसुन अदरक है बारीक कुटा हुआ। 1.5 टेबलस्पून लहसुन अदरक है, इसके अंदर ऐड कर देंगे। 1.5 से 2 चम्मच है बड़े आले खाने का। मेरे पास हरी मिर्ची है बारीक कुटी हुई, ये 1 बड़े आले खाने का चम्मच है, इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसके अंदर सिरके ऐड कर देंगे। 1 बड़ा आला खाने का चम्मच इसके अंदर सिरके ऐड कर देंगे। सारे स्पाइसेस को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अच्छी तरह से हमने जो अपना मसाला मिक्स कर दिया, इस टाइम पे आके मेरे पास जो हमने गोश्त को पसंदों काटा था इसके अंदर ऐड कर देंगे। हमने सारे पसंद इसके अंदर ऐड कर देना। हाथ को अच्छी तरह से धो के उसके बाद आपने फिर मिक्स करना। इस तरह से आपने सारे पसंदों को अलग अलग कर लेना है मसाले के साथ। ये हर मसंदे पे आपने मसाला लगाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अच्छी तरह से हमने जो अपने पसंदों को मिक्स मैरिनेट कर दिया, ये मैरिनेट हो चुके हैं। इसको तकरीबन हम 3 से 4 घंटे का रेस्ट देंगे ताकि हमारे जो पसंदे हैं वो थोड़ा गल भी जाए और अच्छी तरह से इनके अंदर मसालों का जो जायका भी पहुँच जाए। मैरिनेट हो जाए, उसके बाद आपसे मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक भगोना रख दिया पसंद बनाने के लिए, इसके अंदर तेल ऐड कर देंगे। तेल ऐड कर दिया, तेल गर्म हो जाए, उसके बाद आपसे मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, तेल गर्म हो चुका है। उसके बाद मेरे पास ये एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया, इसके अंदर ऐड कर देंगे। प्याज को लाइट ब्राउन कर लेंगे।
میں نے ملی دوستوں، اس ٹائم پہ آ کے ہماری پیاز جو براؤن ہو چکی ہے. یہ ہمارے پسند ہے جو ہم نے 4 سے 5 گھنٹے پہلے میرینیٹ کیے تھے. اس کے اندر ایڈ کر دیں گے، پسندوں کو مکس کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں، اس کے اندر تھوڑا پانی گھما کے ایڈ کر دیں گے تاکہ ہمارا مسالہ جو ہے سارا آ جائے. اس کو مکس کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں، پسندوں کو بھونتے ہوئے تقریباً 8 سے 10 منٹ ہو چکے ہیں. اس ٹائم پہ میرے پاس یہ خشخاش ہے، اس کو میں اچھی طرح دھو کے اس کا پیسٹ بنا لیا تھا. اپنے باریک پیسٹ بنانا ہے، اس کا موٹا پیسٹ اس کا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، بالکل باریک مہین پیسٹ ہونا چاہیے اس کا. یہ ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے اس کے اندر، لیکن اس طرح سے تاکہ سارے میں ہماری اسی وجہ سے اس کو بھون لینا. پانی اس کا خشک کر لیں گے، سارا گوشت ہمارا جلدی گل جائے گا. اس کو ہم پانی سارا خشک کر لیں گے، پانی توڑ لیں گے، اس کا مسالہ بھون لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں، ہمارا جو پانی خشک ہو گیا، تھوڑا پانی رہتا ہے، اسے بھی ہم اچھی طرح خشک کر لیں گے. پانی ہمارا پسندوں میں نہیں رہنا چاہیے، خشک پسند کچھ پسند بن رہے ہیں بھنوا. آپ نے احتیاط سے لانا ہے اس کو. پسند ہمارے ٹوٹے نہیں، بالکل بھی خراب نہیں ہو، لوگ اس کی خراب نہیں ہونی چاہیے. سارا پانی سے خشک ہو جائے، اس کے بعد ملتے ہیں آپ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں، ہمارا مسالہ جو اچھی طرح بن چکا ہے، سارا پانی خشک ہو چکا ہے. یہ آخری میں اس ٹائم پہ آ کے میرے پاس ہے گرم مسالہ ہے، باریک کوٹا فریش گرم مسالہ آپ نے کوٹنا ہو سکے تو اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. یہ میرے پاس زیرہ، دھنیا اور کالی مرچی، یہ میں نے سیک کے اس کو موٹا موٹا کوٹ لیا، اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. اب اس کی مقدار یاد رکھیے گا، 1 ٹیبل اسپون بھر کے زیرہ ہے، 1 ٹیبل اسپون بھر کے بڑی والی کھانے کی چمچ دھنیا ہے، اور چھوٹی والی کھانے کی چمچ جیسے ٹی اسپون کہتے ہیں وہ میرے پاس کالی مرچی کی ہے. اس کے اندر ایڈ کر دیا، بھونا ہوا کوٹا ہوا. اس کو مکس کر دیں گے. اس ٹائم پہ میرے پاس یہ دھنیا ہے، اور دھنیا باریک کٹا ہوا اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. اس کو مکس نہیں کریں گے. اب اس کو ہم 2 سے 3 منٹ کا دم دیں گے تاکہ ہمارے جو مسالے کا فلیور ہے ہماری بوٹیوں کے اندر آ جائے. اس کے بعد آپ سے ملتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں، اس ٹائم پہ آ کے اپنا کور ہٹا دیں گے. ماشاء اللہ جو سبحان اللہ، بڑی مزیدار اس کی خوشبو آئی ہے. اس ٹائم پہ آ کے اسے ہم سرو کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں، مزیدار سے ہمارے پسند کا سالن بن کے ریڈی ہو چکا ہے. اس ٹائم پہ اس کے اوپر ہم دھنیا لگا دیں گے، گارنش کر دیں گے. وہ لیمو رکھیں گے. یہ دوستوں مزیدار سے ٹیسٹفل سے ہمارا جو ہے پسند ہے بھنے ہوئے پسند ہمارے بن کے ریڈی ہو چکے ہیں. مزیدار ٹیسٹفل اور یونیک پسندے کی ریسپی آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. آپ کو مکمل گائیڈ کر دیا، مکمل ویڈیو دے دی. اگر آپ کو ہماری پسندے کی ریسپی اچھی لگے تو اسے لائک لازمی کر دیجیے گا. ہمارے چینل مسالہ موڈ کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیجیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.